तो पहले क्या चलता है, उम्मीद है कि सब खैर ऑफिस होंगे और अपने अपने घरों में खुश होंगे। तो अभी शाम के 5 बजे मैं न्यू व्लॉग जो है ना वो स्टार्ट कर रही हूँ। देखते हैं बनता है या नहीं, क्योंकि फिर सबका एक तो एक जैसा कंटेंट हो जाएगा, और दूसरा ये है कि ना बस दिल ही नहीं कर रहा, बस सोए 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 सोए। अभी इसमें भिंडी लाई थी थोड़ी देर पहले, तो मैंने कहा चलो कट करवा लेती हूँ, वरना अब लेटी हुई हूँ। हल्का हल्का ना टांगों में पेन है, बाकी तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। सफ़र भी अच्छा गुजरा, सारा कुछ। बाहर जाने, और बाहर जो था ना डॉगी था, तो मैंने ना डोर क्लोज़ कर दिया। मैंने कहा नहीं, आ जाओ मूसा आ जाओ। पर जो है ना बच्चों ने जो है ना, ओए ओए बिल्ली फिर आ गई, बिल्ली अंदर आ गई। और यहाँ पर बच्चों ने आइसक्रीम दी। ये जो है ना ये सो रही थी, इसको उठाया, इसको दी, और फिर है ना अब वो खा रही है। हाँ अच्छा, जल्दी जल्दी खाओ ना, पिघल रही है, जल्दी जल्दी खाओ, कब से तो आपको उठा रहा था। यहाँ पर है ना मुझे भूख लगी थी, तो मैंने कहा उसमें मुझे खुद दो, तो कहती चावल पड़े, मैंने कहा चलें दे दे। फिर मैंने ऊपर से प्याज कट किए थे उसने, तो वो भी मैं ले आई हूँ। ये देखिए इसके काम अच्छा बनाया वैसे दुआ रानी। दिखाओ क्या बनाया, दिखाओ। जो है ना चाय आ गई है, सालन और रोटी लेकर आ गई हूँ। तो बस अभी खाना खाते हैं। और ये जो है ना अभी बाहर से आया, यहाँ पे सब लोग बैठ के खाना खा रहे हैं। यहाँ पर चाँद जो है ना इतना प्यारा लग रहा है ना, उसके अलावा ना इतनी पता नहीं किस चीज़ की आवाज़ आ रही है। मैंने गेट नहीं खोला जाली वाला, दूसरा खोला है, खिड़की से देखा है चाँद बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा था। तो बाकी बस डोर क्लोज़ करते हैं, डर लग रहा है आवाज़ें क्योंकि अजीब व गरीब सी है। और ये कह रहा है कि ये उठे, ये थोड़ी सी लेट सोई थी, इसको बोल रही हूँ सोने दो सोने दो, उसको सोने दो। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और बाहर जो है ना मौसम बड़ा ही प्यारा प्यारा। और यहाँ फिर नहीं बारिश हुई यार, पहले जब आए जिस दिन आए उस दिन बारिश थी। खोली थी जिस रात हम लोग है उस रात बारिश थी, लेकिन रात बारिश नहीं। फादिया कहती मम्मा आपने तो कहा था कि बारिश होगी। मैंने कहा बेटा भी है कुछ दिन, हो जाएगी कभी ना कभी। हाय अल्लाह, जहाँ ही जाते हैं वहाँ बारिश ही ख़त्म हो जाती है। हमारे साथ ये अजीब पंगा है, अल्लाह पाक ये ना करें, बारिश दे दें थोड़ी सी, बच्चे खुश हो जाएंगे। मुझे ने काटे कर दिया, कोई बात नहीं, चलो बाहर कोई नहीं है, कोई नहीं है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। नहीं नहीं बाहर नहीं जाना, आ जाओ। बाहर डॉगी है, आ जाओ डॉगी के पास चले, पपी के पास चले, आ जाओ। इसकी किसी नहीं बनती हमारे साथ, पता नहीं क्यों। आ जाओ पपी के पास चले, आ जाओ। बस सास मेरी जो है ना वो चाय बना कर लें, तो उन्होंने मुझे फुल मग दिया। मैंने कहा नहीं आप लाई हैं, बस मैं बिल्कुल थोड़ी सी मैंने कहा पीऊँगी, क्योंकि थकावट के जैसे ना कल टांगों में दर्द था, तो कल तो पी थी 2 बार, हाँ 2 बार पी थी। सुबह जब आई थी तब बिल्कुल हल्की सी ली थी, वो भी स्मैरा को कह रखो, और मैं सो गई। फिर बाद में देखा कि वो ठंडी होगी तो पी ली। अभी फिर जो है ना लेकर आई, तो मैं आधा कप कर आई हूँ। और इनका डॉगी पता नहीं कहाँ है। और ये ना मुझे बिल्कुल भी ना घास जो है ना अच्छी नहीं लग रही, मैंने कहा इसको कटवा दो, क्योंकि इसमें ना अक्सर फिर सांप वगैरह या ऐसा कुछ हो जाता है, और बच्चे हैं, और ये भी बिल्कुल करीब ही है। तो चलिए जी आज की मैं अपनी वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि अच्छा लगा होगा। कुछ खास व्लॉग है नहीं, बस ऐसे ही थोड़ी सी पहले भी बातें थी। आज समझ लें कि व्लॉग नहीं है मेरे पास, दिल ही नहीं किया। हालांकि रात से तारा आई, चाची आई, कौसर भाभी भी साथ में थी, उनकी देवरानी भी थी, तो मैंने व्लॉग नहीं बनाया। मैंने कहा ये ना हो मेरी वजह से उस बेचारी पे भी ना कल को बातें शुरू हो जाइए, उसको भी ना धमकियाँ दी जाएंगी, ये अपना। खैर वो तो मिल रही हैं सबको। बाकी मेरे चैनल पे जो है ना कोई भी वीडियो नहीं है, मैंने अपनी सब वीडियो जो है ना प्राइवेट कर दी है, क्योंकि हमें खुले आम है ना धमकी दी जा रही है। सख्त ऑर्डर आए हैं, अनवर फैमिली, अकबर फैमिली और सरवर फैमिली, इनको हमने बर्बाद करना है, कुछ भी हो जाए। तो भी ये जब ऑर्डर मिलते हैं आपको, तो फिर आपको उन पे अमल करना पड़ता है। खैर कोई बात नहीं, अल्लाह पाक है। बस इतना कहूँगी कि ना उतना इंसान करे जितना बर्दाश्त इंसान कर सके, उतना ना करो कि ना किसी की बर्दाश्त ख़त्म हो जाए, और फिर आप पे जब आए ना आप बर्दाश्त ही ना कर पाए। खैर हमारा क्या है कि कब से पहले ये सारा कुछ हुआ था, तो रोटी नहीं खाते थे, सब कहते थे अकबर फैमिली के पास क्या है, सरवर ने तो उनको रिश्ता दे दिया, ये तो भूखे नंगे हैं, इनके पास तो रहने की भी जगह नहीं है, फलाना टमकाना। लेकिन फिर जब अल्लाह ने दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, दोनों भाइयों की मेहनत से, सारा की सपोर्ट से, आप सब की सपोर्ट से उन्होंने एक अच्छा अपना घर बनाया।
اچھا لائف سٹائل گزار رہے ہیں، سارا کچھ ہے، پھر کیا کسی نے اکھاڑ لیا؟ کچھ بھی نہیں. جب اللہ پاک دیتا ہے تو پھر جو ہے نا چھپر پھاڑ کر دیتا ہے. اور یہ تو آزمائش ہے. دلبر کے کتنے ہوں گے چلے مانے اکاؤنٹ میں؟ ویسے میں نے ان سے پوچھا نہیں ہے، جتنے بھی پیسے اس سے تو زیادہ آج تک گئے ہیں، یقین جانے آج تک ہے نا اس سے زیادہ پیسے لوگوں نے کھائے ہیں اور ہضم کیے ہیں اور سارا کچھ کیا. یہ تو پھر کچھ بھی نہیں ہے، جان کا صدقہ. چینل کتنے مطلب وہ ایک نعرہ نہیں ہے، تم کتنے بھٹو مارو گے ہر گھر سے بھٹو نکلے گا. چینل بنانا کون سی مشکل بات ہے؟ چینل 2 منٹ میں بنتا ہے، اس پر محنت ہوتی ہے، لوگوں کا پیار ہوتا ہے، تو وہ آپ کا ایک دن میں چل جاتا ہے. اگر نہیں چلنا ہوتا نصیب میں تو وہ نہیں چلتا. کوئی بات نہیں، اللہ پاک ہم سب کو، ہمارے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے گا. جس کا جتنا بھی دل کر رہا ہے نا، دل توڑ کے، میں کہتی ہوں دل کیا پتھر توڑ کے نہ کرو، پتھر توڑ کے کرو. اور ان سب کا جو ہے نا انجام انشاءاللہ میں اس حالت میں ہوں، میں بھی ضرور دیکھوں گی. میں نے آج تک کسی کو مطلب اتنی گہرائی اور اتنی اس سے بد دعا نہیں دی، لیکن اب ہے نا پتہ نہیں کیوں کل سے نا جب یہ ساری چیزیں پتہ چلی کہ اب ان کا ٹارگٹ ہے ان تینوں فیملیز کے جتنے بھی چینل ہیں ان کو برباد کرنا تھا، تو میرے دل سے خود بخود ہی ایک ہی بد دعا نکلی ہے کہ اتنا کرو جتنا نا بعد میں تم لوگ برداشت کر سکو. ٹھیک ہے، کوئی نہیں. باقی سب کا تھا کہ اس حالت میں سفر کرنے کی، یا میں وہاں پہ بیٹھ کے نا پاگل ہو رہی تھی. یقین جانے میرے نا کچھ مطلب یہ نہیں ہوتا ہر انسان کی لائف میں صرف ایک ہی چیز ہوتی ہے. میری لائف میں بہت ساری چیزیں اوپر نیچے اپ ڈاؤن، تو ہر چیز شو کروانا، یہ ہر چیز وہ کرنا نہیں ہوتا. ہاں بس میرا نا مائنڈ کتنے عرصے سے بنا ہوتا کہ جانا ہے. اور بھی میں واقعی اچھی بیوی نہیں ہوں، ٹھیک ہے، میں مان لیا میں اچھی بیوی نہیں ہوں. اپنے ہسبینڈ کو اس حالت میں اکیلا چھوڑ کے خود کیا بولتے ہیں یہاں پہ انجوائے کرنے آئی ہوں. تو ٹھیک ہے بھائی، میں تو ویسے ہی بری ہوں. یہ تو پوری وائٹ کو پتہ ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، کوئی نئی بات کرو بہنا. اور جنہوں نے بھی مجھے اتنا سارا پیار دیا، اتنا سارا میرے لیے کمنٹ کیے، ان سب کا دل سے شکر ہے. کل ایک بہن کہتی ہے کہ نا تم جو ہے نا ہمیشہ بیڈ کمنٹ پڑھتی اور ہمارے اچھے والے کمنٹ نہیں پڑھتی. لیکن نہیں، میں پڑھتی نہیں ہوں، لیکن میں آپ لوگوں کی سپورٹ کا اور ان ساری چیزوں کا میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ دل سے شکریہ. اللہ پاک جو ہے نا نیچے آ کے آپ کے آگے پلیٹ میں نہیں رکھتا چیزیں، اللہ پاک وسیلہ بناتا ہے. جیسے ستارہ وسیلہ بنی، پھر آگے آپ لوگ وسیلہ بنے. رزق وہی ذات دیتا ہے، لیکن وسیلہ وہ کسی نہ کسی کو بناتے ہیں. تو اسی لیے میرے گھر کا، میرے پلاٹ پہ بھی بڑی تھی، ہاں اس نے پلاٹ لے لیا ہے، اب یہ سر میں عذاب ڈالا ہوا ہے اس نے، یہ تو روز یہ کرتی ہے وہ کرتی ہے. بھی میں نے لیا تھا تو اپنی بیٹیوں کے لیے، کوئی میں نے کھایا نہیں تھا. یقین کریں میں خود سے پہلے نا اپنے بچوں کے لیے سوچتی ہوں، جتنا بھی ہو جائے. دل بھر میں سے مجھے کہتا ہے ہاں تم تو کہتی ہو پیسے نہیں ہے. یہ جو پیسے تھے نا، ابھی ایک کسی کے پاس کمنٹ تھا، دل بھر کے پاس ایک کمنٹ تھا، یہ تو اپنی سنتی ہے، دل بھر کے پاس تو پیسے نہیں تھے، یہ کیسے گی؟ میں یہاں پہ پروف دے سکتی ہوں. میں نے جائز کیش سے 7,000 روپے میں نے جو ہے نا لون اٹھایا ہے. باقی جو ہے نا خالہ سے میں نے 2,000 پکڑے اور میں ادھر آ گئی. میں نے کہا میں ٹکٹیں بھر کے جاتی ہوں، وہاں پہ میں کوئی بھی نہیں خرچہ کرنا، میں وہاں پہ جا کے سکون سے جو ہے نا اپنا کچھ دن رہوں گی. جب میری پیمنٹ آئے گی، میں نے دل بھر سے ہی کہا تھا میری پیمنٹ آئے گی، میرے پاس پیسے ہوں گے، میں تب آؤں گی. میں نے کہا آپ چلتے ہیں، میں پیسے آپ کو، میں نے کہا آپ کی ٹکٹ کے بھی بھرتی ہوں، کچھ مائنڈ فریش ہو جائے گا سارا کو. تو انہوں نے کہا نہیں آپ لوگ جاؤ، اچھا نہیں لگتا. تو میں نے کہا آپ کی مرضی ہے. میں نے کہا میں آپ کو دیتی ہوں. کہتے تمہارے پاس تو خود کے پاس نہیں. میں نے کہا چیک کر لو، میرا بینک اکاؤنٹ چیک کر لو، میرا یہ بھی چیک کر لو کہ میں نے وہاں سے ادھار پکڑے اور میں آئی ہوں. ٹھیک ہے، میں کیونکہ جب شادی پہ گئی تھی میرے پاس نہیں تھے، تو میں نے نا کسی سے 15,000 روپے پکڑے تھے. تو میں نے ابھی اس پیمنٹ پہ وہ 15 دیے ہیں، اپنے پلاٹ کی پیمنٹ دی ہے، تھوڑا بہت بچوں کو کھلایا، بس میری اتنی ہوتی ہے. اس سے زیادہ جب بھی میری ہوتی ہے تو میں اپنے اوپر نہ خرچہ کروں، خود کا نہ کروں. کس انسان کا دل کرتا ہے کہ وہ خود پہ خرچہ نہ کرے؟ لیکن میں کہتی ہوں نہیں، میں تو گھر پہ ہی ہوں، میرا کیا ہے، میں تو باہر مطلب آپ لوگوں کے سامنے ہی، جب سے اس گھر میں میکسیمم میں کتنی دفعہ باہر گئی ہوں. میں نہیں جاتی کیونکہ ایک تو میری حالت ایسی ہے، پھر 1-2 دفعہ گئے، پھر اس کے بعد علی گئے، تو میں بہت نا مطلب نہیں ہو پاتا، بیٹھ نہیں پاتے. اور مجھے اچھا نہیں لگتا کہ علی گھر پر رہے اور ہم سب جائیں. تو میں کہتی ہوں نہیں، آپ کو جب بھی ہو نا، خیر بچوں کو لے جائیں. پھر فادیہ کہتی ہے ماں آپ ساتھ چلو، تو پھر علی چلا جاتا ہے، ہم لوگ گھر پہ رہ جاتے ہیں. اس پہ کوئی بھی وہ بڑی بات نہیں ہے کہ میں نہیں جا رہی. اچھا میں نہیں جا رہی باہر بھی، ویسے جا کے نا آپ کو اس حالت میں نا تھوڑا سا آکورڈ فیل ہوتا ہے. ابھی میرا جو ابایا تھا نا وہ مطلب فٹنگ والا تھا، ابھی وہ بھی نا تنگ ہونا شروع ہو گیا. تو ابھی میں کہہ رہی اس میرا سے پوچھو اس کے پاس کوئی کھلا ابایا پڑا ہے تو میں وہی لے جاؤں گی، واپسی پہ وہی ڈالوں گی. تو اب عجیب سا فیل ہوتا ہے. تو یہ ساری باتیں ہوتی ہیں، زندگی جو ہوتی ہے نا چلتی رہتی ہے.
मेरी तरफ से जो लगे हुए हैं उनको बेस्ट ऑफ लक। इस दुनिया में ना तो क़यामत के रोज़ ज़रूर मिलेंगे और फिर वहाँ पे बैठ के गपशप भी लगाएंगे, चाय भी पियेंगे। चाय मेरी तरफ से होगी इनवाइटेड, ठीक है, चाय मेरी तरफ से इनवाइटेड होगी। फिर अपना ना हिसाब किताब करेंगे। जितना भी ज़ोर लगता है ना, अब मैं कहूँगी कि ऊपर से भी नीचे से भी लगा लो, जो भी करना है ना लगा लो, कोई नहीं, अल्लाह है। अगर शुक्र है ये अल्लाह पाक का कि रिस्क आप लोगों के हाथ में नहीं है, वरना तो पता नहीं आप लोगों ने तो किसी को एक दाना भी नहीं देना था। खैर, अल्लाह पर पूरा भरोसा है, अल्लाह पर जिसने जो करना है कर लो। हमारा रब भी है, सिर्फ तुम लोगों का नहीं है। कस्में उठा लो, ये कर लो, वो कर लो, लेकिन नहीं, दुनिया के सामने कस्में उठाओ, दुनिया के सामने जो भी करो, लेकिन ऊपर वाली ज़ात जो है ना वो देख रही है। अंदर ना इतना कुछ है ना, यकीन करो अगर मैं बोलूँ ना तो आप की ना हैरत होगी कि वाकई ये सारा कुछ और फिर भी इतनी ढिठाई। कोई बात नहीं भाई, लगे रहो, बेस्ट ऑफ लक है मेरी तरफ से, जो क्या याद करोगे। लेकिन मैं भी हर एक पल, हर एक उसमें बस यही दुआ करूँगी, अल्लाह पाक मुझे बहुत जल्द दिखा। मुझे अब देखना है इनको भी इसी हालत में जिसमें इन सब ने हमें पहुंचाया और हमारी नींदें हराम की हैं। टारगेट तुम लोगों का जो था ना, इंशाल्लाह वो कभी भी नहीं पूरा होगा। जितना भी ज़ोर लगाना है लगा लो, रब पर पूरा भरोसा है।